Welcome to Islamic Guided Meditation. हमारी ज़िंदगी आगाज़ से इंतहा तक मुख्तलिफ़ एनर्जीज़ से मिलकर बनती है। ऐसी एनर्जीज़ जो हम देख नहीं सकते, जैसे हमारे ख़यालात, सोचें, हमारी फीलिंग्स और इमोशंस, ये सब इनविजिबल होते हैं, यानी इन्हें देखा नहीं जा सकता, पोशीदा होते हैं। मगर इन इनविजिबल एनर्जीज़ की वजह से हमारे देखे जाने वाले एक्ट्स, यानी विजिबल एक्ट्स, जिसमें हमारा रवैया, हमारा बिहेवियर, हमारा अमल और हमारे मामलात जो हम लोगों के साथ करते हैं, उसमें हम पॉजिटिव या नेगेटिव तब्दीली महसूस कर सकते हैं, देख सकते हैं, और उन्हीं इनविजिबल एनर्जीज़ का सही इस्तेमाल हमारे विजिबल एक्ट्स का तयन करता है। जितने हमारे थॉट्स, फीलिंग्स और इमोशंस पॉजिटिव होंगे, उतना ही पॉजिटिव विजिबल चेंजेस हमारी ज़िंदगी में और हमसे जुड़े लोगों की ज़िंदगियों में आएंगी। आइए अपनी ज़िंदगी में पॉजिटिव चेंजेस के लिए, जो विजिबल चेंजेस हैं, जो देखी जा सकती हैं, महसूस की जा सकती हैं, वो लाने के लिए हम अपनी इनविजिबल एनर्जी को सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहली इनविजिबल एनर्जी हमारी सोच। हम अपनी सोचों के रुख, उसके बहाव पर नज़र डालते हैं। आप सब अपनी सोचों पर नज़र कीजिए। देखिए कि आप क्या सोच रहे हैं। क्या आपकी सोचें और उनका रुख पॉजिटिव है या नेगेटिव? और अगर आपको कहीं भी ज़रा सी नेगेटिविटी नज़र आ रही है, चाहे वो किसी इंसान को लेकर हो, किसी सिचुएशन को लेकर हो, किसी की कही हुई किसी बात की वजह से हो, या कोई भी मामला जो आपके साथ पेश आया उसको लेकर हो, हम उस नेगेटिविटी को पॉजिटिव ख्याल से तब्दील करेंगे। हम उसको किस तरह से तब्दील करेंगे, हम उसकी मिसाल आपके साथ शेयर करते हैं। मसलन अगर आप किसी भी इंसान को मिलते हैं, वो आपसे बहुत ही गुस्से, बदतहज़ीबी और बदतमीज़ी से गुफ्तगू कर रहा है, तो पहला ख़याल उसके रवैये को देख के यही आता है कि ये शख्स बदतमीज़, बदतहज़ीब है। अब हमने अपनी इनविजिबल एनर्जी को, यानी अपनी सोच,
اپنے خیال کو پازیٹیولی استعمال کرتے ہوئے ایک ایسے انداز سے سوچنا ہے جو کہ پازیٹیو ہوگا. یعنی ایک دوسری آپشن جو ہمارے پاس ہے وہ یہ ہے کہ ہم ایسا سوچیں. نیگیٹو رویے کی وجہ سے نیگیٹو سوچنا تو ہر عام انسان کا کام ہے، لیکن آج ہم کچھ خاص کرنے جا رہے ہیں. کسی شخص کے غصے، بدتمیزی اور بد تہذیبی کو ہم اس طرح سے سوچیں گے کہ ہم اس شخص کے لیے اپنے دل میں کمپیشن محسوس کریں گے. یہ سوچیں گے کہ یہ شخص جو غصہ کر رہا ہے یقیناً کسی تکلیف میں ہے، کسی روحانی بیماری کا شکار ہے، کوئی نہ کوئی مسئلہ ہے جس کی وجہ سے یہ شخص جو اپنے اندر آگ لیے ہوئے ہے وہ غصے کی صورت میں باہر نکال رہا ہے. وہ شخص بہت تکلیف اور کرب میں ہے. آپ آبزرو کیجئے کہ ہماری سوچوں کے رخ کے تبدیل ہونے سے ہمارا رسپانس کس قدر بدل گیا. ہماری انویزیبل انرجی کے صحیح استعمال سے ہمارے بیہیویئرز میں پازیٹیو چینجز نظر آنے لگتی ہیں، اور یہی معجزہ ہے. دیٹس دا ریئل میریکل. اپنے سوچوں کو اپنے کنٹرول میں رکھتے ہوئے پازیٹیو ڈائریکشنز میں استعمال کرنے کا معجزہ. اس بہترین استعمال سے ہماری اپنی زندگی خوبصورت اور آسان ہو جاتی ہے. آئیے ہم اپنی زندگی میں ہر لمحہ اب یہ پریکٹس کریں گے کہ کوئی بھی لفظ، کوئی بھی سوچ اگر نیگیٹو ہے تو اس کو پازیٹیو سوچ اور پازیٹیو الفاظ سے ایکسچینج کر دیں، تبدیل کر دیں، اور اپنی زندگی کو پازیٹیو ڈائریکشن میں لے جائیے. دس از دا میریکل آف آور لائف، اینڈ دس از دا سیکرٹ ٹو لیو اے بیوٹیفل پازیٹیو لائف. میں نے خوبصورت زندگی گزارنے کا راز آپ کے ساتھ شیئر کیا. اب سوال یہ ہے کہ کیا آپ اس راز کو استعمال کر کے اپنی زندگی کو خوبصورت بنائیں گے یا نہیں؟ Have a beautiful, miraculous life.